पारस अज़निमरा अहमद, किस्त नंबर 13। ऑफिस में मामूल का आरामदेह माहौल था। ग्लास डोर के इस पार पारस अपनी पावर सीट पर बैठी लैपटॉप पर कुछ टाइप करती दिखाई दे रही थी। इसके बाल दोनों कंधों पर कमर को ढांपे हुए थे। आंखों में वही सपाटपन और संजीदगी थी जो इसका हादसा था। पिज़्ज़ा, क्या आपको मालूम नहीं कि मास्टर किसी बहुत अहम काम के आप मुझे डिस्टर्ब नहीं करेंगी? इसने खुश्क लहजे में पूछा। आई एम सॉरी मैम, मगर एक साहब आपसे मिलने आए हैं, शुजा ताहिर अली। क्या मैं इनको आपके ब्लॉक में भेज दूं? पारस की आंखों में इस्तराब दर आया। वो हमें भिज गई। बेख्तियार इसने दांत से निचला होंठ काटा। जी भेज दें। इसने रिसीवर रख दिया। चेहरे पर नाकाबिल फहम तासुरात थे। चंद लम्हे वो मुस्तरब सी बैठी रही, फिर फोन उठाया। इसके ग्लास डोर्स के बाहर डेस्क पर बैठी सेक्रेटरी का इंटरकॉम बजा। इसने फुर्ती से रिसीवर कान से लगाया। यस मैम, अभी शुजा ताहिर नाम के एक साहब आएंगे, इन्हें अपने पास रोके रखिएगा और जब तक मैं न कहूँ अंदर मत भेजिएगा। क्या मेरी बात आपको समझ आ गई है? सेक्रेटरी ने दरवाजे के पार पारस को देखा, जो इसे ही देख रही थी, फिर इस बात में सर हिलाया। जी बिल्कुल मैम। पारस ने रिसीवर वापस रखा और लैपटॉप पर साइड टेबल पर रखकर रुख मोड़ लिया, यूं के बाहर से इसकी कुर्सी और सर की पूंछ दिखाई देती थी। वो लैपटॉप स्क्रीन को देखती अपनी टाइपिंग का सिलसिला वहीं से जोड़ने लगी जहां से टूटा था, मगर अब इर्तकास भी टूट चुका था। वो जिस तरह बैठी थी यहाँ से इससे दीवार से लगा बुक शेल्फ सामने दिखाई देता था। अगर वो सामने रुक करके बैठती तो ये बुक शेल्फ इसकी पुश्त पे होता। बुक शेल्फ के चमकते शीशे में बाहर सेक्रेटरी बैठी नजर आ रही थी। अलबत्ता बाहर से देखने पर पारस का अक्स नजर नहीं आता था। इसने दोबारा टाइप करने की कोशिश की, मगर चेहरे पर जानी कैफियत आ आई। इस्तराब, दबदबा सा, गुस्सा, नागवारी, ये सब जज्बात मिलकर जैसे इसे काम नहीं करने दे रहे थे। वो लैपटॉप के टच पैड पर उंगली फेरती बेतवज्जी से इधर उधर की चीजें देखने लगी। करीबन 10 मिनट गुजरे या शायद 15 जब इसे शीशे में झलकते अक्स में वो आता दिखाई दिया। एडविन ब्लॉक होटल की रिसेप्शन वाले पहले ब्लॉक से हादसा दूर था। पारस ने नजरें स्क्रीन पर ही रखी, अलबत्ता की अखियों से इसे बाहर का सारा मंजरनामा दिखाई दे रहा था। हल्का कैमल कलर का सूट, बिना टाई की, आंखों को धीमा तासुर देते ग्लासेस। वो सेक्रेटरी की मेज को नजरअंदाज किए, नरम मुस्कुराहट लबों पर लिए सीधा पारस के ऑफिस की तरफ बढ़ा। जाहिर स्क्रीन को देखती पारस के सांप तन गए, मगर वो आधे रास्ते में था जब सेक्रेटरी खड़ी हुई। सर प्लीज, आप अंदर नहीं जा सकते, मैडम मसरूफ हैं। शुजा रुका और हैरत से इसे देखा, मगर रिसेप्शन पे मुझे कहा गया था कि मैं आ सकता हूँ। जी सर, आप मैडम का इंतजार कर सकते हैं, वो जब फारिग होंगी आपको बुलाएंगी। बैठिए। और सामने कुर्सी की जानिब इशारा करते हुए खुद भी वापस बैठी। शुजा ने तजब्जब से शीशे के बंद दरवाजों के पार दिखती इसकी कुर्सी की पुश्त को देखा, फिर सुस्त रवि से कुर्सी खींची। आप प्लीज इन्हें मुतला कर दीजिए कि शुजा ताहिर अली आए हैं। सर, इनको मुतला किया जा चुका है, मगर जैसा कि मैं पहले कह चुकी हूँ, वो बेहद मसरूफ और इनका ऑर्डर है कि जो कोई भी हो इंतजार करे। पेशावराना मुस्कुराहट के साथ कहती वो वापस कीबोर्ड की तरफ मतवज्जा हो गई। शुजा ने अचंभे से दोबारा पारस की सिम देखा, फिर कलाई पर बंदी घड़ी को, और फिर गहरी सांस लेकर जैसे इंतजार करने लगा। पारस के तने साफ कदरे ढीले पड़े थे। वो किन अखियों से मुसलसल बाहर बैठे शुजा पर नजर रखे बज़ाहिर फिर से काम में मसरूफ हो गए। अब केस को ज्यादा तगोदो नहीं करनी पड़ी और जल्द ही जहन काम पर दोबारा फोकस करने लगा। फियर ऑफ अननोन जब तक सामने ना आए, इंसान यूं ही मंजर बदलता है। एक दफा सामना कर लो तो पता चलता है कि वो तो सिर्फ हवा का झोंका था जिसकी दूर से आती आवाज डराती है, गुराती है, मगर ना इसका कोई वजन होता है ना ही कोई जोर। इसके कीबोर्ड पे चलते हाथ तेज हो गए थे। वो पहले से बेहतर तवज्जो के साथ काम कर रही थी। अलबत्ता गाहे बगाहे बुक शेल्फ के शीशे में झलका अक्स भी देख लेती। किताबों के ऊपर छुपा वो मंजर वैसा ही था। वो बहुत बेचैनी से इंतजार कर रहा था। यूं लगता था इसका तस्वीर है जो कतार दर कतार किताबों के ऊपर किसी वॉल मोरल की तरह चस्पा है। पारस का जहन फिर भटकने लगा। एक किताब से दूसरी कतार, दाएं से बाएं, भूरी स्याह सब्ज सुर्ख जिल्दें, सुनहरे रंगों से लिखे टाइटल, अंधे की स्याही से लिखी अनमिनट कहानियां। इसकी आंखों के सामने यादों का रोड मैप अपने तमाम तौर साइन बोर्ड के साथ फैलने लगा। पारो पारो उवैस नीम रोशन कमरे के कोने में मेज डाले किताबें फैलाए बैठी, पूरी स्याह सुर्ख जिल्द वाली कोर्स की किताब टेबल पर जितना जर्द लैंप बालों की चोटी बनाए सर झुकाए वो मुनहम अक्सी कलम चला रही थी।
جب باہر سے رافیہ سے پکارتی اندر آئی، پارس نے آنکھیں ملی، تکان اتارنے کی ناکافی صحیح کی، جھولتی لٹ والی والے کان کے پیچھے اڑی اور پلٹ کر دیکھا۔ شجاع کے تیسرے نمبر کی بہن رافیہ دروازے میں کھڑی تھی۔ ہاں رافیہ، کیسی ہو؟ وہ زبردستی ذرا سی مسکرائی۔ بالکل ٹھیک، پتہ ہے بھائی پہنچ گیا ہے برطانیہ۔ اس نے دوسری سانس ہی نہیں لی اور نئی خبر اگل کر میز کے کنارے پر آئی۔ اچھا، اچھی بات ہے۔ اس کی جبری مسکراہٹ پھیکی پڑ گئی۔ آنکھوں میں مبہم سا تاثر تھا، جیسے معلوم نہ ہو کہ اسے ہوش ہونا چاہیے یا نہ ہوش۔ آج صبح پہنچا ہے، بس 1 منٹ کی کال ہے۔ جلدی جلدی خیریت بتائی اور ہم سب کی خیریت پوچھ کر فون بند کر دیا۔ ہاں تمہارا بھی پوچھا تھا ہوں۔ وہ سر ہلا کر اپنے کھلے رجسٹر کو دیکھنے لگی۔ رافیہ بے نیائی سے بولے جا رہی تھی، پتہ ہے وہاں یہ اونچی اونچی عمارتیں ہوتی ہیں، بھائی تو بڑا خوش ہے، کہہ رہا تھا کہ آرام سے سیٹل ہو جائے، پھر ہاتھ لکھے گا اور فون بھی کرے گا، پیسے بھی واہ واہ بھیجے گا، ہمارے تو دن پھر جائیں گے، آمین۔ وہ رجسٹر کے صفحے کا کنارہ مروڑنے لگی، جیسے رافیہ سے نگاہ نہ ملانا چاہتی ہو، جیسے اندیشہ ہو کہ اس کی نگاہوں کا تاثر تک وہ نوٹ کر کے بھائی کو بتائے گی۔ اماں کہہ رہی تھی پہلے گھر کا پلسٹر کروائیں گی، پھر نیا سامان ڈلوائیں گی، اوپر کا پورشن بھی نیا بنوانا ہے، بھائی کی جب شادی کریں گے تب تک وہ پورشن لش پش تیار ہوگا۔ ہائے پتہ نہیں اب بھائی کس گوری کو بیان نہ لائیں، ویسے لے بھی آئے تو کوئی حرج تو نہیں، ہماری تو پورے محلے میں ٹور بن جائے گی۔ آہو، جیسے گوریاں تو انتظار میں تھی نا کہ کب تیرا غریب سوکھا سڑا بھائی غیر قانونی طریقے سے ادھر آئے اور وہ اس پر قبضہ کر لے۔ فیروزہ مائی نے گزرتے ہوئے سن لیا اور دروازے سے گردن نکال کر تبصرہ کرتی، یہ جا وہ جا۔ پارس نے قدرے گڑبڑا کر رافیہ کو دیکھا، مگر اس نے تنفر سے ہوں کر کے سر جھٹکا۔ لوگوں سے بھی نہ کسی کی خوشحالی ہضم نہیں ہوتی، جل ککڑے نہ ہو تو۔ وہ پارس پہ گہری نظر ڈال کر بولی، جیسے زیر عتاب صرف فیروزہ تائی نہ ہو بلکہ پارس بھی ہو۔ فکر نہ کرو، انشاءاللہ سب اچھا ہو جائے گا، وہ نرمی سے بولی۔ رافیہ کے لبوں پر تمسخرانہ مسکراہٹ امڑ آئی۔ ابھی تم دیکھنا ہمارے دن کیسے پھرتے ہیں، جب نیا ٹی وی لے کر آئیں گے تو سارے ایرے گہرے ہمارے دروازے پر کھڑے ہوں گے ڈرامے کے وقت، پر اب تو میں ادھر کسی کو منہ بھی نہیں لگاؤں گی، خون جلتے ہیں سب۔ وہ جیسے آئی تھی ویسے ہی چلی گئی۔ بک شیلف پر اوپرے عکس میں ہلچل مچی تھی۔ پارس نے چونک کر دیکھا، باہر فائز آتا دکھائی دے رہا تھا، ایک فائل کھولے مصروف سے انداز میں چلتا ہوا۔ اس سے پہلے کہ وہ اندر آتا، سیکرٹری نے اسے روک دیا اور وہی کچھ کہا جو وہ منتظر بیٹھے پہلے ملاقاتی کو کہہ چکی تھی۔ فائز ذرا حیران ہوا، پھر اس نے کچھ کہا جس پر سیکرٹری نے انٹرکام اٹھایا۔ جی۔ پارس نے بزر بجنے پر ریسیور کان سے لگایا۔ فائز صاحب کو کچھ ڈاکومنٹس پہ انہیں بھیج دیں، اس نے یہ کہہ کر ریسیور رکھ دیا۔ سیکرٹری نے سر ہلایا۔ فائز دروازہ کھول کر اندر آیا۔ شجاع کے چہرے پر الجھن تھی مگر وہ بیٹھا رہا۔ پارس اپنی گھومنے والی کرسی پر مڑی اور یوں چہرہ سامنے کو ہوا۔ باہر شجاع نے امید افزا نگاہوں سے اسے دیکھا، ذرا سا آگے کو ہوا مگر وہ فائز کی طرف متوجہ تھی جو میز پر جھکا کھڑا اس کے آگے فائل رکھ رہا تھا۔ میں نے اسے ریویو کر لیا ہے، اب دستخط کر دے۔ پارس نے ہولڈر سے سبز پین نکالا اور ایک کے بعد ایک دستخط کرنے لگی۔ فائز نے جھکے جھکے پارس کا چہرہ غور سے دیکھا، پھر پیچھے مڑ کر شجاع کو، پھر دوبارہ پارس کو۔ میم آپ مصروف تھی، شاید مس سنیا نے آپ کو آگاہ نہیں کیا، آپ کی کزن شجاع باہر آئے ہوئے ہیں، انہوں نے ریسیپشن پر بتایا تھا کہ وہ آپ کے کزن ہیں، کیا میں جاتے ہوئے انہیں اندر بھیج دوں؟ دستخط کرتا ہوا پارس کا ہاتھ رکا۔ اس نے نگاہیں اٹھا کر فائز کو دیکھا، خاموش مگر گھورتی نظر۔ سوری میم، وہ گڑبڑا گیا۔ اس کی آنکھوں کا سحر اور جلال۔ فائز نے سر جھکا دیا۔ پارس دوبارہ دستخط کرنے لگی۔ تھینکس، کام ختم ہوا۔ فائز نے فائل اٹھائی اور نگاہ ملائے بغیر باہر نکل گیا۔ البتہ جاتے ہوئے اس نے گہری نظر شجاع پر ضرور ڈالی تھی۔ پارس دوبارہ ٹائپنگ جاری کرتی مگر اس دوران فون آ گیا۔ اسے ہوٹل کے ایک رہائشی بلاک کا وزٹ کرنا تھا، وہاں تعمیراتی کام جاری تھا اور اسے کچھ تسلی کرنی تھی۔ وہ اپنا پرس، فون اور گلاسز اٹھائے اپنے آفس سے باہر نکلی۔ گلاسز گریبان میں اٹکاتے ہوئے اس نے باہر بیٹھے شجاع کو دیکھا جو فوراً اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ جی شجاع، آپ ادھر کیسے؟ خیریت؟ سپاٹ سنجیدہ لہجے میں وہ بولی، جیسے لمحے بھر کو رکی ہو اور جاننے کی جلدی ہو۔ جی، میں آپ سے ملنے پونے گھنٹے کے انتظار نے اس کو کافی ڈل کر دیا تھا۔ کوئی آفیشل کام تھا آپ کو؟ نہیں، میں آپ کے گھر آنا چاہتا تھا۔ تائی سے ملاقات ہو جائے گی؟ شور، وہ اس وقت گھر پر ہیں، آپ وہاں جا سکتے ہیں، مجھے ابھی کام سے جانا ہے، بائے۔ وہ بنا جواب کا انتظار کیے آگے بڑھ گئے۔ شجاع نے بے بسی و مایوسی سے اسے جاتے دیکھا اور سر جھٹکا۔ ان کے درمیان خلیج نہیں تھی، خلا تھا، مہروتی چھت اور ستونوں والا برآمدہ شام کی نیلی چھایا اور زرد بلب کی روشنی میں دمک رہا تھا۔ دوپہر میں بارش ہوئی تھی اور مخروطی چھت کے کنارے ابھی تک ٹپک رہے تھے۔ ایسے میں فیروزہ مائی بگڑتے تیوروں کے ساتھ کھڑی موبائل پہ کوئی نمبر ملا رہی تھی۔ اس کے سامنے لہلہاتا سب سلون پھیلا تھا اور گیٹ کے باہر نشیب میں جاتی سڑک، اونچے پہاڑ اور کھائیاں سب نظر آ رہا تھا، مگر وہ ہر شے سے بیزار فقط فون کی طرف متوجہ تھی۔ ہاں ہیلو شکیل، ہاں بیٹا کیسا ہے تو؟ وہ مجھے چہرے کے سر رابطہ ملنے پر پوچھنے لگی۔ میں ٹھیک ٹھاک، مگر تیرے حالات اچھے نہیں لگ رہے امی، نہ پوچھ میری۔ شکیل بیٹا، میری تو قسمت پھوٹی تھی جو اس کے رحم و کرم پر پڑی ہوں، مرن جوگی مجھے نوکرانی سے زیادہ عزت نہیں دیتی
वो बरामदे में आगे पीछे टहलती दबे दबे गुस्से से बोल रही थी। ना अगर अम्मी तुझे और वो पारो इज्जत ना दे, बात दिल को लगती नहीं है। तेरे सामने तो वो चूं तक नहीं करती थी, वो हूँ और अब बक बक भी करती है। तूने पारो की जुबान नहीं देखी, ऐसे घूरती है लगता है सालम निकल जाएगी। मुझे तो अब सच्ची बहुत डर लगता है इससे। फिरोजा माई ने जैसे झुरझुरी ली। बातें ना बना अम्मी, मुझे पता है तू ऐसी कहानियां सिर्फ इसलिए सुनाती है ताकि मैं पैसों के लिए इसरार ना करूं। मैं इन बातों में नहीं आने वाला। शकील क्या कह रहा है? फिरोजा माई सदमे से साख्त खड़ी रह गई। चंद हमें वो कुछ बोल ना सकी, फिर वहीं बरामदे की एक सीढ़ी पर नडाल सी बैठ गई। बेटे, मैंने तेरे लिए कितने पापड़ बेले हैं, कितनी मुसीबतें झेली हैं, और तू मुझ पर इल्जाम लगा रहा है। हाँ तो हर वक्त तू डट लगाए रखती है कि दुबई बुलाओ दुबई बुलाओ, वहाँ ऐसे पड़ी है, नौकर चाकर है। इधर आकर क्या करेगी तू? आंखों के सामने तो होगा ना, तेरे पास होंगी, तेरा ख्याल रखूंगी। और इधर क्या पड़ा है? ये पारो अब वैसी नहीं रही, गिन गिन कर नोट देती है। खाने पीने की आजादी है बस, मगर मुर्गी खा खा कर भी इंसान तंग आ जाता है। सारी दौलत पर सांप बनकर बैठी है। और अम्मी, वो सोने करने देने वाली मुर्गी है, वो पारस है। पारस के पास रहना ही तेरे फायदे में है। जोर जबरदस्ती अपने लिए ही निकलवाया कर और मेरे लिए भी। वो बेपरवाही से बोल रहा था। फिरोजा माई जिच हो गई। कब से बके जा रही हूँ, वो नहीं देती। चंद हजार होते तब भी शायद दे देती, मगर जितने तू मांग रहा है वो कभी नहीं देगी। शकील खामोश हो गया। चंद साइते शाम की नीलाहट में डूबे बरामदे में सन्नाटा रहा। फिर एयर पी से आवाज उभरी, पारो इतनी कैसे बदल गई है? मुझे क्या पता, हमेशा डर रहता है कि इसकी जुबान ना खुल जाए। कहीं कॉलेज खत्म हुआ तब भी एतमाद आ गया था मेरे, मगर मेरे सामने मजाल थी जो चूं भी करे। मैं आंखें दिखाती तो वो सहम जाती, सर झुका देती। मगर कीड़े पड़े इस बुड्ढे की कब्र में। जब से इसने पारो से शादी की, इसे बदल कर रख दिया। इसकी जिंदगी में ही ये मुझसे जुबान चलाए और रोब जमाने लग गई थी। इसके मरने के बाद तो और शेर हो गई है। फिरोजा माई को तो सामने दरकार था, बोलने लगी तो बोलती चली गई। ना तो ये पारो अकड़ती किस चीज पे है, शोहर तो मर गया, बस एक होटल ही नाम कर गया है। फिरोजा माई ने इसकी कम अकली पे बुलबुला उठी। तुमने वो होटल देखा नहीं है? वो बादशाहों का होटल है, और एक नहीं 3 होटल नाम करके गया है बुड्ढा। 2-3 होटल। शकील हक तक रह गया। हाँ, इसके मरने के बाद वकील आया था, इसने बताया था कि मैंने खुद दरवाजे के पीछे से सुना था। 3 और अब तो कुछ सोचना पड़ेगा। वो बात करते करते किसी गहरी सोच में डूब गया था। फिरोजा को चंबा हुआ। तो हम क्या अचार डालेंगे इसके होटलों का? अचार ही तो डालेंगे, और हम ही डालेंगे। तू बस आराम से इधर है, और मजीद पारो से पैसे मांगने की जरूरत नहीं है। अब जो करूंगा मैं करूंगा, तू क्या कर लेगा? बस तू देखती जा। अम्मा, फोन बंद हो चुका था। फिरोजा माई ने हैरत से मोबाइल को देखा। शकील भी ना उल्टी खोपड़ी का मालिक है, पता नहीं क्या क्या सोचता रहता है, पर जो भी सोचेगा अच्छा ही सोचेगा। इसने खुद को तसल्ली दी, अलबत्ता जैसे बारिश के कतरे अभी तक छत के किनारे से टपक रहे थे, वैसे ही फिरोजा माई की पेशानी पे तफक्कुर की लकीरें उभरी थीं।